साथियों, अगर कोई रोशन ज़मीर बनना चाहे, यानी अपनी बातनी आँख को खोलना चाहे, अपनी थर्ड आई ओपन करना चाहे, तो उसके लिए एक बहुत ही आसान, बहुत ही पावरफुल, मुजर्रबुल मुजर्रब अमल है जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। तो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको याद दिलाना चाहूँगा कि अगर आपने तिलिस्मी दुनिया चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूँ। साथियों, यहाँ पे एक बात बताना चाहता हूँ कि रोशन ज़मीर है क्या, बातिनी आँख थर्ड आई है क्या। रोशन ज़मीर जो है उर्दू का लफ्ज़ है। रोशन ज़मीर के कई सारे मतलब निकल के आते हैं, जैसे साहिब कश्फ, अहले हाल, गैबदां और नॉलेज ऑफ अनसीन, भविष्य से दृष्टि, भविष्य देखने या जानने वाली। तो ये सारे मतलब निकल के आते हैं रोशन ज़मीर के। और जो बातिनी आँख है वो क्या चीज़ है। ज़ाहिरी आँख से तो हम आप देखते हैं, आप इस समय ये वीडियो देख रहे हैं, ये ज़ाहिरी आँख है हमारी जो दिखती है सभी को कि ये आँख है, दोनों आँखें हैं, इससे हम देखते हैं। लेकिन बातिनी आँख का क्या मतलब है। बातिन का मतलब है छिपी हुई, छिपा हुआ, और आँख छिपी हुई आँख, ये ज़ाहिरी आँख हुई। और बातिनी आँख छिपी हुई आँख जो है हमारी रूह में, हमारी आत्मा में। हम अपनी ज़ाहिरी आँख बंद भी कर लें तो हम अपनी बातिनी आँख से देख सकते हैं। और ये तब मुमकिन है जब हम अल्लाह तबारक व तआला के क़ुर्ब को पा लेते हैं, एक ख़ास तरह की प्रैक्टिस के ज़रिए, यानी अमल वज़ाइफ के ज़रिए। तो ये जो अमल है, ये जो प्रैक्टिस है, ये जो वजीफ़ा है, ये निहायत ही आसान है, लेकिन अपने आप में ये बड़ा पावरफुल है और कई बार का आजमाया हुआ मुजर्रबुल मुजर्रब अमल है, जो कि रोशन ज़मीर बनने के लिए बड़े काम का है। तो आइए ये अमल आप जान लीजिए, उसके बाद में बात करेंगे कुछ ज़रूरी बातों के बारे में, इस वजीफ़े से जुड़ी हुई कुछ बहुत ही ज़रूरी बातों के बारे में। तो ये जो अमल है, ये सिर्फ़ और सिर्फ इतना है कि आप रोज़ाना रात को सोने से पहले वल्लाहु आलमु बिस्सवाबी, वल्लाहु आलमु बिस्सवाबी, वल्लाहु आलमु बिस्सवाबी, अल्लाह नोज़ व्हाट इज़ करेक्ट, अल्लाह जानता है क्या सही है। अल्लाह वल्लाहु आलमु, अल्लाह जानता है, बिस्सवाब, क्या सही है। अमल सिर्फ़ और सिर्फ इतना है कि सोने से पहले आपने इसको अपने विर्द में रखना है। इसकी जो तादाद है वो आप अपने हिसाब से फिक्स कर सकते हैं। कितनी जल्दी आपको रोशन ज़मीर बनना है, ये आप पे डिपेंड हो जाता है। आप इस वजीफ़े को इस 500 मरतबा से लेकर 5000 मरतबा पढ़ें, या आपकी इस्तात है आप पढ़ सकते हैं तो आप ज़्यादा 25,000 मरतबा भी पढ़ सकते हैं। 500, 5000 या 25,000। अब ये सवाल उठता है कि इसको कब तक पढ़ा जाए। तो मेरे भाइयों, यहाँ पे एक बात आपको बताना ज़रूरी समझता हूँ कि कई तरह के ऐसे अमलियात, वज़ाइफ हैं, ज़िक्र व अज़कार हैं, रियाज़तें हैं, जिनमें दिन की कोई क़ैद नहीं है, जिनमें दिन तारीख नहीं देखा जाता है कि इतने दिन ही पढ़ना है। ये तो एक ऐसा अमल है कि इसको पढ़ने से बेशुमार बरकतें आपको हासिल होती हैं, आपकी रूहानियत में इजाफ़ा होता है और अल्लाह तबारक व तआला के क़ुर्ब को हासिल करने में
بہت مدد ملتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالی آپ کو اس چیز کی صفت عطا فرماتا ہے، باطنی آنکھ کے روپ میں، روشن ضمیر کے روپ میں۔ تو اگر کوئی اس عمل کو پڑھنا چاہے یا کرنا چاہے تو وہ اپنے حساب سے طے کر لے کہ مجھے یہ سفر کتنی جلدی طے کرنا ہے۔ روشن ضمیر بننے والا، تھرڈ آئی اوپن کرنے والا، باطنی آنکھ کو کھولنے والا، یہ جو میرا سفر ہے وہ اگر کوئی بہت ہی جلدی طے کرنا چاہتا ہے، سال 6 مہینے میں، تو وہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں پڑھے، 10,000، 15,000، 20,000، 25,000۔ اور اگر کوئی یہ چاہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہوگا ایک نہ ایک دن اور کھل جائے گی، تب تک اپنے معاملات میں لگا رہے اور یہ وظیفہ بھی کرتا رہے، تو وہ 500، 1000، 5000 تک پڑھ سکتا ہے۔ لیکن اگر کوئی شریعت مطہرہ کی سختی سے پابندی کر رہا ہے، نماز، فرائض، نوافل، سنت، مستحبات، واجبات کی ادائیگی کے ساتھ اگر اس عمل کو کر رہا ہے تو وہ بہت ہی جلد کامیاب ہو سکتا ہے، کیونکہ احکام، عقیدہ اور اخلاق کو کوئی درست رکھتا ہے تو کوئی بھی عمل وہ کرتا ہے تو اس میں فوراً اثر پیدا ہو جاتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے عمل کو قبول فرما لیتا ہے اور اس میں اثر ظاہر فرما دیتا ہے۔ جب بندہ فرائض کی ادائیگی کے بعد واجبات، سنت، نوافل، مستحبات کی ادائیگی کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہوتا ہے، اور وہ زمین پر آ کر اپنی قدرت کو ظاہر نہیں فرماتا ہے، وہ اپنے ہی ایسے بندوں کے ہاتھوں سے، اپنے بندوں کے ذریعے اپنی قدرت کو ظاہر فرماتا ہے۔ تو اس طرح کے عملیات کو کوئی اگر کرنا چاہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ شریعت کا دامن مضبوطی سے پکڑے، شریعت کی پابندی کرے، یعنی اخلاق، عقیدہ اور احکام کو درست کرے، پھر اس طرح کے عملیات کو کرے، پھر انشاءاللہ وہ دیکھے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے عمل میں اثر پیدا کرے گا اور اس کو رزلٹ ملے گا۔ اور جو لوگ ابھی بھی یہ کنفیوز ہیں کہ آخر پڑھیں تو کتنی بار پڑھیں، تو بھیا آپ جان لیجئے کہ اگر کوئی شریعت کی پابندی کر رہا ہے، اپنی فرائض کو ادا کر رہا ہے، سنت اور نوافل، مستحبات، واجبات کی ادائیگی کر رہا ہے، تو وہ رات کو سونے سے پہلے 1000 مرتبہ پڑھ لے۔ 1000 مرتبہ بہت زیادہ نہیں ہے، آپ کو لگ بھگ 15-20 منٹ لگیں گے 1000 مرتبہ پڑھنے میں لگ بھگ، تو 1000 مرتبہ پڑھ لے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات مقدسہ پر یہ یقین کامل رکھے کہ وہ جو ہے فضل و کرم کرے گا اور ایک دن مجھے وہ مقام حاصل ہوگا، میرا باطن روشن ہوگا، روشن ضمیر اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے بنائے گا، اور یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے ہونا چاہیے، نہ کہ اس لیے ہونا چاہیے کہ میں روشن ضمیر بن جاؤں گا، میرا باطن روشن ہو جائے گا، باطنی آنکھ کھل جائے گی تو میں یہ کروں گا، میں وہ کروں گا، میں پیسہ کماؤں گا، شہرت کماؤں گا، دولت کماؤں گا۔ اگر اس طرح کی کوئی نیت ہے تو آپ بھول جائیے اس طرح کے عملیات کو، اس طرح کے کاموں کو۔ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا ہے یا خدمت خلق ہے، اللہ کی مخلوق کی خدمت ہے، تو آپ اس طرح کی نیت کر لیں، خدمت خلق کی، اللہ کے قرب کے حصول کی، پھر آپ اس عمل کو کرنے لگیں اور 1000 مرتبہ روزانہ پڑھیں، شریعت کی پابندی کریں، انشاءاللہ بہت ہی جلد وہ دن آئے گا کہ آپ کا باطن روشن ہو جائے گا، آپ روشن ضمیر ہو جائیں گے۔ اس میں بہت بڑی بات نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہونے کی دیر ہے، بس انسان کو ہر چیز حاصل ہو سکتی ہے اگر انسان کوشش کرے تو، اور صحیح دشا میں محنت کرے تو ہر چیز انسان پا سکتا ہے۔ انسان جو ہے
अशरफुल मखलूक़ात में से है और अल्लाह तबारक व तआला बहुत बड़ा मेहरबान है, देने वाला है। तो वो दे सकता है, वो हर शय पर कादिर है और बंदा बस लेने वाला होना चाहिए, मांगने का सलीका होना चाहिए बस। तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि ये जानकारी वीडियो आपको यकीनन पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक करना न भूलिएगा और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अभी मुझे दीजिए इजाज़त, मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, अमल नुस्खे तावीज़ के साथ। खुश रहिए, अपना और अपनों का ख्याल रखिए। तिलिस्मी दुनिया चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अस्सलामु अलैकुम, आदाब।